मुस्तफ़ा, तेरी वजह से मैंने कायनात को बनाया है, तेरी वजह से मैंने कायनात को सजाया है, अगर मैं तुझे पैदा न करता तो कायनात को पैदा न करता। फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ए मेरे महबूब, मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। एक तरीका यह है, सबसे पहले आप जाएं कुफार मक्का को कुरान की तरफ से 3 चैलेंज पेश करें। पहला चैलेंज क्या है? फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिही। ए कुफार मक्का, ए बुज़दिलो, अगर तुम कहते हो ये बंदूक का कलाम है, ये मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अपनी तरफ से गढ़ लिया है, तो लाओ इस कुरान की मिसाल ले आओ, इस कुरान की मिसाल पेश करो। इमराउल कैस मशहूर शायर तुम में मौजूद है, अगर तुम कहते हो तो इस कुरान की मिसाल ले आओ। जब वो न ला सके तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा चैलेंज पेश कर दिया, फातू बिअशरि सूवरिन मिस्लिही। ए कुफार मक्का, पूरा कुरान मजीद लाने की तुम्हारे बाप की ताकत नहीं है, तुम्हारे परदादा की ताकत नहीं है, तुम्हारे इब्न सबा की ताकत नहीं है, तुम क्या पेश करोगे? 10 सूरतें ले आओ। जब 10 सूरतें भी न ला सके, कुरान मजीद का तीसरा चैलेंज सुन लो, फातू बिअशरि सूवरिन मिस्लिही। ए कुफार मक्का, तुम पूरे कुरान भी न ला सके, 10 सूरतें भी न ला सके, सिर्फ एक इन्ना आतोइना कल कौसर जैसी सूरत ले आओ, वो भी न ला सके, तो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्ना आतोइना कल कौसर सूरत को लिखकर खाना काबा की दीवार पर लटका दिया। कोई कुरान के चैलेंज का जवाब न दे सके। इसी को कुरान मजीद अपने अल्फाज में यूं बयान फरमाता है, इन्ना हाज़िल कुराना यहदी लिल्लती ही अक़वम। बेशक कुरान मजीद गिरी हुई इंसानियत को बुलंद करता है, बेशक कुरान मजीद गिरी हुई इंसानियत को बुलंद करती है। दूसरी जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, व रफ़अना लका ज़िक्रक। ए महबूब पैगंबर, मैंने तेरे जिक्र को बुलंद कर दिया, तेरे किरदार को बुलंद कर दिया, तेरे रवाज को बुलंद कर दिया, तेरे अज़मत को बुलंद कर दिया, तेरे शान को बुलंद कर दिया। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, हम और आप सुनते रहते हैं उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुशर्रफ इस्लाम नहीं हुए थे। नऊज़ बिल्लाह, मेरे और आपके महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की गरज से घर से निकले, घोड़े पे सवार हैं, एक चौक पे आते हैं, एक सहाबी से मुलाकात होती है। सहाबी पूछते हैं, उमर बिन खत्ताब, कहाँ जाने का इरादा है? कहाँ जाने का इरादा है? उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस सहाबी से मुखातब होकर कहते हैं, नऊज़ बिल्लाह, मैं मोहम्मद को कत्ल करने के लिए जा रहा हूँ। जब सहाबी ने यह फरमाया, ए उमर बिन खत्ताब, तू मोहम्मद के पीछे लगा हुआ है, तेरा बहनोई और तेरे बहन ने भी इस्लाम मुशर्रफ इस्लाम हो चुके हैं, इन्होंने भी मोहम्मद का कलमा पढ़ लिया है, तू कहाँ जा रहा है? उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुशर्रफ इस्लाम नहीं हुए थे, ईमान नहीं लाए थे, सीधे अपने सवारी को मोड़ लेते हैं, जाते हैं बहनोई के घर। दरवाजे में सुनते हैं अंदर से कुरान मजीद की तिलावत की आवाज़ आ रही थी। दरवाज़ा खटखटाते हैं, अंदर जाते हैं, बहनोई से पूछते हैं, ए बहनोई बता, घर के अंदर से किस चीज़ की आवाज़ आ रही थी? बहनोई मुकर जाता है, इनकार करता है। अपनी बहन से पूछते हैं, मेरी प्यारी बहन फातिमा, आप बताए घर के अंदर से किस चीज़ की आवाज़ आ रही थी? बहन भी इनकार कर जाती है। आखिर में बहनोई पर टूट पड़ जाते हैं, बहनोई पर इतना जोर से मारते हैं, लहू लहान कराते हैं, यहाँ तक कि बहनोई बेहोश होकर गिर जाता है। फिर बहन पर टूट पड़ते हैं, बहन को भी मारते हैं, लहू लहान करा देते हैं। बहन आखिर किसकी बहन है? उमर बिन खत्ताब की बहन है। आखिर अपने भाई से मुखातब होकर कहती है, ए उमर बिन खत्ताब, मैंने एक फैसला अपने दिल में ठान ली है, मैंने एक फैसला कर लिया है, एक वासिक और मुसम्मम इरादे के साथ मैं कहती हूँ, ए उमर बिन खत्ताब, जिस माँ की छाती से तूने दूध पिया है, उसी माँ की छाती से मैंने भी दूध पिया है। आसमान तो फट सकता है, ज़मीन पर ज़िलज़िले तो आ सकते हैं, लेकिन कुरान मजीद को तू मेरे सीने से दूर नहीं कर सकता। जब बहन का ये फैसला सुनते हैं, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी बहादुर शख्सियत जब ज़मीन पर चलते हैं, शैतान गलियों से गुजर जाता है, पहाड़ की दामन पर दुर्रा मारते हैं, आज तक वहीं पर जिलजिला नहीं आती है। इस जैसे बहादुर शख्सियत के सामने हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक फैसला करती है। फैसला ये है, ए उमर बिन खत्ताब, इन सब चीज़ों को तू मेरे जिस्म से यानी खून नचोड़ कर ख़त्म कर सकता है, चूस कर ख़त्म कर सकता है, लेकिन कुरान को मेरे सीने से दूर नहीं कर सकता। बहन का ये फैसला सुनते हैं, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दिल की दुनिया ही बदल जाती है। फौरन बहन के घुटनों के सामने बैठकर, घुटने टेक कर बैठते हैं, मुअद्दबाना अंदाज में बैठकर अपनी बहन से फरमाते हैं, प्यारी बहन फातिमा, किस चीज़ की आवाज़ आ रही थी वो तो बता, कुर्बान जाऊं, कैसी दिलेर बहन थी, कैसा इनका ईमान था, कैसा इनका जज्बा था। फरमाते हैं कि ए उमर बिन खत्ताब,
اسلام سے پہلے، کلمہ پڑھنے سے پہلے آدمی گندگی کی حالت میں ہوتا ہے، ناپاکی کی حالت میں ہوتا ہے، جاؤ نہاؤ، کپڑے تبدیل کر کے آ جاؤ، تب میں یہ مصحف تیرے ہاتھ میں دوں گی۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہن کی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے جا کر نہاتے ہیں، صاف کپڑے پہنتے ہیں، صاف کپڑے پہن کر بہن کے سامنے گھٹنوں کو ٹیک کر بیٹھ جاتے ہیں، میری پیاری بہن فاطمہ اب مجھے وہ چیز دے دے۔ تو میرے بھائیو دوستو بزرگوں، حضرت کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے جو ان کو تعلیم سکھا رہے تھے، چرپائی کے نیچے چھپے ہوئے تھے۔ بہن کا یہ فیصلہ سننے کے بعد چرپائی کے نیچے سے باہر آئے، پھر سورہ طٰہٰ کی تلاوت فرمائی، طٰہٰ کی تلاوت فرمائی، پھر کیا کہا، اے میری پیاری بہن، اے میرے پیارے بہنوئی، جلدی مجھے لے جا، رحمت للعالمین کے دروازے کے سامنے لے جا کر محمد مصطفیٰ سے محمد مصطفیٰ کے سامنے مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان بنا دے۔ یہ قرآن کی عظمت ہے، یہ قرآن کی سیرت ہے۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، قرآن مجید فرماتے ہیں ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک قرآن مجید گری ہوئی انسانیت کو بلند کرتا ہے۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، آپ خود اندازہ کریں، جو قرآن کے ساتھ لگاؤ رکھے، جو قرآن کو پڑھے۔ پہلے دیکھو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف عمر تھے، جب قرآن کے ساتھ تعلق بنا، محمد مصطفیٰ کے ساتھ تعلق جوڑا تو عمر بن خطاب کے نام سے ملقب ہو گئے۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، قرآن عظمت والی شان ہے، قرآن عظمت والی ہے۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لائے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی کے کونے میں بیٹھ کر بلند آواز سے تلاوت فرما رہے تھے۔ مسجد نبوی کے دوسرے کونے پہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آہستہ آہستہ قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے۔ محبوب پیغمبر دونوں کو دیکھتے باہر برآمدے میں تشریف رکھ لیا۔ اتنے میں دونوں یاران، دونوں دوست تلاوت سے فارغ ہو کر باہر آئے۔ محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی، دونوں نے حکم کی تعمیل کر کے گھٹنے ٹیک کر مؤدبانہ انداز میں، جس طرح ایک شاگرد ایک استاد کے سامنے مؤدبانہ انداز میں بیٹھتا ہے، اسی طرح دونوں دوست آ کر میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے سامنے بیٹھ گئے گھٹنے ٹیک کر۔ محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھتے ہیں، اے عمر بتا، تو مسجد میں بلند آواز سے تلاوت کیوں کر رہا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں بلند آواز سے قرآن مجید اس لیے تلاوت کر رہا تھا، جو لوگ سوئے ہوئے تھے ان کو جگانے کے لیے بلند آواز سے تلاوت کر رہا تھا۔ اگر کسی کو اس روایت پہ، اگر اس مفہوم پہ شک ہے، مشکات شریف اٹھائے، وہاں پر یہ روایت موجود ہے۔ میرے بھائیو دوستو بزرگوں، اسی طرح جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فیصلہ سننے کے بعد، اس سے رائے سننے کے بعد، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، اے میرے دوست، آپ بتائیں، آپ قرآن مجید کو آہستہ آہستہ تلاوت کیوں کر رہے تھے؟ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انہ علیم بذات الصدور، اے اللہ کے محبوب پیغمبر، میں قرآن مجید اس ذات کو سنا رہا تھا جو دلوں کی راز جانتی ہے، جو دلوں کی بید جانتی ہے، میں اسی کو قرآن مجید سنا رہا تھا۔ پھر میرے اور آپ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں مبارک ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر کہا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا، میرے دونوں دوستوں نے سچ کہا ہے۔ اس سے علماء کرام نے ایک مسئلہ اخذ کیا ہے، فرمایا کہ اگر مسجد کے اندر تلاوت کرنا ہے تو بلند آواز سے بھی تلاوت جائز ہے، اگر آہستہ پڑھنا چاہے تو آہستہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس سے مسئلہ استخراج کیا علماء کرام نے۔ میرے بھائی دوستو بزرگوں، آخر میں ٹائم بہت زیادہ لگایا، معاف کرے، اور دیگر علماء کرام بھی آئے ہوئے، وہ ان کی بھی تقاریریں ہوں گی انشاءاللہ۔ میں ایک شعر آپ کو سنا کر اجازت چاہوں گا، کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے دنوں میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں۔ والسلام علیکم۔